मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम LKG। कैसे हैं बच्चों? ठीक हैं जी बच्चों। आज है जुमेरात। आज क्या दिन है? आज है जुमेरात और डेट क्या है? 24 दिसंबर 2020। और आज का हमारा उन्वान है रीडिंग और वर्क बुक, जिसमें हम अपने रीडर उर्दू कायदा की रीडिंग करेंगे और वर्क बुक पर हम एक पेज कंप्लीट करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम करेंगे ऑरल्स, जिसमें हम फोनिक्स पढ़ेंगे। अलिफ मद आ, अलिफ आ, बे ब, पे प, ते त, टे ट, से स, जीम ज, चे च, हे हा, खे खा, दाल द, डाल ड, जाल ज, रे र, रे ड, जे ज, ये य, सीन स, शीन श, स्वाद स, ज्वाद ज, तोय त, जोय ज, आइन अ, गाइन ग, फे फ, काफ क, काफ क, गाफ ग, लाम ल, मीम म, नून न, वाव व, हे ह, हमजा अ, ये य। अब हम पढ़ेंगे बुलंद खाने के अल्फाज। अलिफ मद आ, मीम आम, काफ अलिफ का, मीम काम, शीन अलिफ शा, मीम शाम। अलिफ मद आ, नून आन, नून अलिफ ना, नून नान, शीन अलिफ शा, नून शान। अब हम पढ़ेंगे हफ्ते के दिनों के नाम। जोड़ के साथ पढ़े। सीन व सो, मीम सोम, वाव अलिफ वा, रे वार, सोमवार, मीम नून मंग, गाफलाम गल, मंगल, बे दाल है, बुध, जीम मीम जुम, आइन रे अलिफ रा, ते रात, जुमेरात, जीम मीम जुम, आइन है आ, जुम्मा, हे फे हफ, ते है ता, हफ्ता, अलिफ ते इत, वाव अलिफ वा, रे साकिन, इतवार। दोबारा पढ़े। सीन वा सो, मीम सोम, वाव अलिफ वा, रे वार, मीम नून मन, गाफलाम गल, मंगल, बे दाल है, बुध, जीम मीम जुम, आइन रे अलिफ रा, ते रात, जुमेरात, जीम मीम जुम, आइन है आ, जुम्मा, हे फे हफ, ते है ता, हफ्ता, अलिफ ते इत, वाव अलिफ वा, रे साकिन, इतवार। अब हम पढ़ेंगे परिंदों के नाम। ये कौन सा परिंदा आपको नजर आ रहा है? ये है कबूतर, चिड़िया, कौवा, उकाब, उल्लू। दोबारा पढ़ते हैं। चिड़िया, कबूतर, कौवा, उकाब, उल्लू। अब आप जल्दी से उर्दू रीडर ओपन करें, पेज नंबर 14। ठीक है, पेज नंबर 14 की आज हम करेंगे 4th लाइन। जी बच्चों, इधर देखें, ये किसकी आदि शक्ल है? ये है काफ की आदि शक्ल। जब काफ के साथ दो चश्मी है मिला देते हैं तो वो बन जाता है खे। जैसे हमने रीडर में खे ख खीरा पढ़ा था ना, तो ये वही वाला खे है। ठीक है, खे के साथ, खे के ऊपर क्या है? जबर, खे जबर ख, खे जबर खा, खे जबर अलीफ खा, खे जबर अलीफ खा। और ये देखेंगे पे की आदि शक्ल के साथ दो चश्मी है तो इसको पढ़ेंगे फे। जैसे हमने पढ़ा था पहले, फे फ फूल। ठीक है, ये फे के नीचे क्या है? जेर, फे जेर क्या होती है? फी, फे जेर फी। जब फे जेर फी के साथ रे को मिला देंगे तो रे की आवाज क्या होती है? र, फे जेर रे फिर, फे जेर रे फिर। ये देखें, चे की आदि शक्ल के साथ दो चश्मी है। जब चे ये के साथ दो चश्मी है मिला देते हैं तो वो बन जाता है छे। जैसे छे छ, छतरी पढ़ा था ना, याद है जी? छे जबर छा। जब छे जबर छा के साथ ते को मिला देंगे तो ते की आवाज होती है त। छे जबर ते छत, छे जबर ते छत। और ये देखिए तो बहुत इजी है। किसकी आदि शक्ल है? बे की, बे जबर अलीफ बा। सीन की आदि शक्ल के ऊपर है पेश, सीन पेश सू। जब सीन की आदि शक्ल को नून के साथ मिला देंगे तो वो बन जाएगा सुन,
سین پیش نون سن. ٹھیک ہے، یہ ہے تے کی آدھی شکل کے ساتھ دو چشمی ہے تو اس کو کہیں گے تھے. جیسے ہم نے پڑھا تھا تھے تھا تھرماس. ٹھیک ہے، تھے زبر الف تھا، تھے زبر الف تھا. اب ایک بار پھر ریوائز کریں یہ لائن میرے ساتھ پڑھیں سب بچے. کھے زبر الف کھا، کھے زبر الف کھا، کھے زبر الف کھا. پھے زیر رے پھر، پھے زیر رے پھر، پھے زیر رے پھر. چھ زبر تے چھت، چھ زبر تے چھت، چھ زبر تے چھت. بے زبر الف با، بے زبر الف با، بے زبر الف با. سین پیش نون سن، سین پیش نون سن. تھے زبر الف تھا، تھے زبر الف تھا. یہ تو ہو گئی ریڈر کی ریڈنگ. اب ہم کرتے ہیں ورک بک. جی بچوں، اب جلدی سے ورک بک کا پیج نمبر 40 اوپن کریں. پیج نمبر 40. ٹھیک ہے، سب سے پہلے آپ شارٹ ڈیٹ رائٹ کریں گے 24/12/20. اور یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ عنوان الف مد آ کے الفاظ. یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ الف مد آ میم آم. یہ جو بلاکس بنے ہوئے ہیں ان بلاکس میں آپ نے 2 دفعہ الف مد آ میم آم لکھنا ہے جیسے ٹیچر نے لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، الف مد آ میم آم، الف مد آ میم آم. الف مد آ جیم آج، اسی طرح آپ نے لکھنا ہے 2 دفعہ. الف مد آ گاف آگ. ٹھیک ہے، 2 دفعہ لکھیں. الف مد آ سین آس. ٹھیک ہے، الف مد آ نون آن. الف مد آ پہ آپ، الف مد آ بے آب. یہ آج کا آپ کا کام ہے. ٹھیک ہے بیٹا، اور آپ نے یہ جانوروں کے نام پڑھنے ہیں اور اس میں کلرز کرنے ہیں. ٹھیک ہے، شیر، خرگوش، بندر، بلی، ہاتھی. اس میں پیارے پیارے کلرز بھی کرنے ہیں. ٹھیک ہے، 2 پیجز کرنے ہیں. اور آپ نے بیٹا آج سے آپ کو سردیوں کی چھٹیاں ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے، اور آپ نے بہت اچھا پڑھنا بھی ہے، انجوائے بھی کرنا ہے، کھیلنا ہے. ٹھیک ہے، ہر کام کا ٹائم ٹیبل بنانا ہے آپ نے. اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعا کیجیے گا جلدی سے ہمارے اسکول اوپن ہو جائیں. ٹھیک ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ بیٹا.